बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले तो हम बात करेंगे जो मोदी सरकार की जानिब से इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ के जो नए सरबराह अपॉइंट किए गए हैं और नए सरबराह से मुतल्लिक जो मोदी सरकार ने बड़ा दावा किया है, इस बड़ी ख़बर से अपने वीडियो लॉग का आगाज़ करेंगे और आप नाज़रीन को ये बताएंगे कि इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ के नए सरबराह कौन हैं और उनसे मुतल्लिक मोदी सरकार जो दावा कर रही है उस दावे की हकीकत क्या है। और इस खबर की डिटेल आपके साथ शेयर करने के बाद हमारे ब्लॉग की जो दीगर अहम ख़बरें हैं उनकी तफसीलात फिर आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, इस वक्त जो इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी के जो सरबराह हैं वो रवि सिन्हा हैं। रवि सिन्हा जो हैं अपनी सर्विस मुकम्मल होने के करीब आ चुके हैं। 30 जून को उनकी सर्विस यानी कल मुकम्मल होने जा रही है और उनकी मुद्दत मुलाजमत पूरी होने के बाद या जो टेन्योर उनका है मुकम्मल होने के बाद नए जो रॉ के चीफ मोदी सरकार ने अपॉइंट किए हैं, पराग जैन, जिन्होंने 1989 में इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी को ज्वाइन किया था, वो अब रॉ के नए चीफ होंगे। अब पराग जैन को जो इंडियन सरकार की तरफ से नया रॉ एजेंसी का, इंटेलिजेंस एजेंसी का जो चीफ अपॉइंट किया गया है, इससे मुतल्लिक मोदी सरकार का दावा ये है कि पराग जैन जासूसी का नेटवर्क तैयार करने में बड़े माहिर जाने जाते हैं और उनसे मुतल्लिक, पराग जैन से मुतल्लिक मोदी सरकार का ये दावा है कि आज़ाद कश्मीर में भी जासूसी का नेटवर्क बनाने और चलाने में पराग जैन का बड़ा रोल था। अब नाज़रीन, यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि अगर जासूसी का नेटवर्क, इंटेलिजेंस का नेटवर्क जो पराग जैन आज़ाद कश्मीर में बना रहे थे और उनकी सर्विसेज कैपेबिलिटीज़ को देखते हुए आज उन्हें इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी का सरबराह बनाया जा रहा है, तो ये तो बहुत बड़ी नाकामी है इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसी की। आज़ाद कश्मीर में जो भी जैसे बताया जा रहा है, इंडियन सरकार की तरफ से दावा किया जा रहा है कि पराग जैन वहाँ पे इंटेलिजेंस का नेटवर्क चला रहे थे, तो पहलगाम का वाक़या क्यों पेश आया? पहलगाम का वाक़या तो फिर नहीं होना चाहिए था। फिर तो वहाँ पे किसी चिड़िया, किसी परिंदे को पर भी अगर मारता तो इनकी इंटेलिजेंस इतनी होती कि ये परिंदा है जी, इसने पर मारा है मकबूजा जम्मू कश्मीर में, और पहलगाम का वाक़या करने वाले ये लोग हैं, ये यहाँ से दाखिल हुए, यहाँ पे आके इन्होंने कार्रवाई की। पहले तो कार्रवाई करने से पहले उनको पकड़ लिया जाना चाहिए था। अगर ये इतने एक्सपर्ट हैं जासूसी का, इंटेलिजेंस का नेटवर्क चलाने में, तो फिर तो ये पहलगाम का वाक़या होता ही ना। और साथ में इंडियन सरकार का ये भी दावा है कि पाक भारत जंग के दौरान भी ये इंटेलिजेंस का नेटवर्क चलाते रहे। तो पाकिस्तान ने तो सारा इनका इंटेलिजेंस का नेटवर्क तबाह कर दिया। पाकिस्तान ने जंग में शिकस्त दी, 6 और 7 मई को शिकस्त दी, 10 मई को शिकस्त दी, और जो इंटेलिजेंस के नेटवर्क चल रहे थे, अभी चंद रोज़ पहले 10 इंडियन जासूस पाकिस्तान से पकड़े गए हैं। पहलगाम के वाक़े से एक दिन पहले भी जेहलम से एक जासूस पकड़ा गया। हाँ, वो थे पाकिस्तानी, लेकिन वो काम रॉ के लिए कर रहे थे, इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी के लिए कर रहे थे। उनको कैसे सारी चीज़ें प्रोवाइड की जा रही थी, उनकी क्या इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी या इंडियन फौज के साथ, किस कर्नल के साथ, किस मेजर के साथ क्या गुफ्तगू हो रही थी, वो सब कुछ पकड़ा गया, वो सारा नेटवर्क पकड़ा गया। तो ये तो फिर इंडिया की नाकामी है कि ऐसा बंदा जो जासूसी का, इंटेलिजेंस का नेटवर्क चला रहा था, उसको सरबराह बनाया है, जिस नेटवर्क को पाकिस्तान ने बेनकाब कर दिया, जिस नेटवर्क को पाकिस्तान ने एक्सपोज कर दिया। लेकिन बहरहाल इंडिया का फैसला है तो इंडिया का फैसला है। बाकी पाकिस्तान ने हैट्रिक इंडिया पे ज़रूर कर दी है। एक तो पाकिस्तान ने जंग में इंडिया को शिकस्त दी, उसके बाद एससीओ के इजलास में भारत को शिकस्त का सामना करना पड़ा, भारत इजलास छोड़ के चला गया, इजलास छोड़ के इंडियन सरकार को जाना पड़ा एससीओ के इजलास से। और तीसरा जो आलमी परमानेंट जो आर्बिट्रेशन कोर्ट है, वहाँ से भी इंडियन सरकार को नाकामी का सामना करना पड़ा। अब नाज़रीन आते हैं, एक और चीज़ भी है इंडिया की जो एक और नाकामी है, वो ये है
کہ اب مودی سرکار نے اپنی جو آئیڈیالوجی ہے اس کو پرموٹ کرنے کے لیے دلی یونیورسٹی سے جو پاکستان کا مضمون تھا، دلی یونیورسٹی سے نے جو پاکستان کے ساتھ چائنا سے متعلق جو مضمون تھا ایم اے سیاسیات میں، اور جو اسلام سے متعلق مضمون تھا، جو نصاب تھا، جو سلیبس تھا، ان کورسز کو دلی یونیورسٹی نے ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اور اس سے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ بی جے پی کی پالیسی کے تسلسل میں جو ان کا نظریہ ہے، اس نظریے کے تحت بی جے پی نے یہ نصاب سے ان چیزوں کو جو ہے وہ ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے، پاکستان سے متعلق، چین سے متعلق اور اسلام سے متعلق۔ تو اب بی جے پی کے نظریات کیا ہیں؟ اکھنڈ بھارت، پورے بر صغیر کو بشمول افغانستان اکھنڈ بھارت میں تبدیل کرنا ہے۔ اکھنڈ بھارت کے لیے پھر کیا کچھ کرنا ہے؟ مسلمانوں پہ ظلم و ستم ڈھانے ہیں، اقلیتوں پہ ظلم و ستم ڈھانے ہیں۔ تو یہ بی جے پی اسی پالیسی کو لے کے چلے، اور اسی پالیسی کو، ہندتوا کی اسی پالیسی کو لے کے دنیا میں بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ مودی سرکار، بی جے پی، آر ایس ایس اور ان کا جو نظریہ ہندتوا کا، یہ خطے کی جو استحکام ہے، خطے کا جو امن ہے، اس کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، ایران کی جانب سے آذربائیجان کو وارننگ دی گئی ہے۔ ایران کی طرف سے ناظرین جو کچھ رپورٹ ہوا اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ایران کی طرف سے کچھ شواہد آذربائیجان حکومت کو پیش کیے گئے ہیں، اور ان شواہد میں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ کی جو ایئر سپیس ہے اسرائیل ایران کے خلاف استعمال کرتا رہا، تو آئندہ اسرائیلی جو فائٹر جیٹس ہیں یا اسرائیل جو ہے آذربائیجان کی سپیس کو استعمال نہ کریں۔ باقی ایران نے جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے جو سربراہ ہیں رافیل گروسی، ان کا اپنے ملک میں داخلے پر مکمل طور پہ پابندی لگا دی ہے، جبکہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے جو سربراہ ہیں ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جو یورینیم کی افزودگی ہے جو کہ ایران نے محفوظ بنا لی تھی، چند ماہ میں ایران اس افزودگی کی مزید انریچمنٹ کر سکتا ہے، مزید افزودگی کو بڑھا سکتا ہے۔ ایران کو چند ماہ چاہیے۔ دوسری طرف جو ٹرمپ کی طرف سے کہا گیا تھا کہ اگر ایران دوبارہ سے یورینیم کی انریچمنٹ کی طرف جاتا ہے تو امریکہ حملہ کرے گا، اسرائیل نے کہا ہم بھی حملہ کریں گے۔ دوسری طرف ناظرین، جو نیتن یاہو اسرائیلی وزیر اعظم کو جو کرپشن کے الزامات پہ پروسیکیوشن کا سامنا ہے، اس پروسیکیوشن پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک مرتبہ پھر لب کشائی کی ہے، اور بڑا سخت وارننگ میسج ان کی طرف سے دیا گیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو پروسیکیوشن کی کارروائی ہے، جو نیتن یاہو کو پروسیکیوٹ کیا جا رہا ہے کرپشن کے چارجز میں، اگر یہ کارروائی ختم نہیں کی جاتی، نیتن یاہو کو اس کیس سے کوئٹ نہیں کیا جاتا، تو پھر ہماری جو فتح ہے ایران کے خلاف، اس کامیابی کو یہ کارروائی گہنا دے گی۔ اس کامیابی کو یہ جو کارروائی ہے اس کو نقصان پہنچے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ پیسہ امریکہ کی طرف سے اسرائیل پہ لگایا جاتا ہے، تو جب اتنا انویسٹمنٹ امریکہ اسرائیل کے اوپر کرتا ہے، تو اسرائیل میں اگر نیتن یاہو جس نے ابھی بہت سارے کام کرنے ہیں جن کے خلاف یہ کرپشن کی کارروائی کر دی گئی ہے، تو ایسی کارروائی کو امریکہ برداشت نہیں کرے گا۔ یہ واضح طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیلی کورٹ کو، اسرائیلی پروسیکیوشن ٹیم کو پیغام دے دیا ہے کہ نیتن یاہو کے خلاف کسی قسم کی کرپشن چارجز پہ پروسیکیوشن کی جو کارروائی ہے، اس کارروائی کو امریکہ برداشت نہیں کرے گا۔ تو یہ ناظرین ہمارا ویڈیو لاگ، آپ سے زیادہ چاہتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔